अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूं और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज इतवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, लेकिन मुल्की सियासी हलकों में और हुकूमती हलकों में बड़ी हलचल पाई जाती है और इस हलचल का मरकज लाहौर और इस्लामाबाद है। लाहौर के अंदर पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं और इमरान खान भी। इस सारे मामले में इस हलचल की वजह क्या है? सबसे अहम तरीन सवाल वजह यह कि जनाब जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी किया था स्टेट बैंक को कि आपने 21 अरब रुपए पीर के दिन तक खुद डायरेक्टली इलेक्शन कमीशन को जारी करने हैं, फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से निकालकर। अब मसला यह कि पहले भी कहा गया था कि फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से पैसे निकाल दे, लेकिन उसके लिए हुकूमत को पार्लियामेंट से मंजूरी लेनी पड़ी। पार्लियामेंट की कौमी कायमा कमेटी ने इजाजत नहीं दी, लिहाजा सारा का सारा मलबा अब स्टेट बैंक पर डाला गया। स्टेट बैंक के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि स्टेट बैंक के पास इख्तियार ही नहीं है कि वो फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से पैसे निकालकर इलेक्शन कमीशन को जारी कर दे। जो साबिक बैंकर्स हैं, जो बड़े सीनियर बैंकर्स हैं, वो कहते हैं ये तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि पहले शख्स ने पैसे जमा करवाए बैंक के अंदर और हुकूमत किसी दूसरे शख्स को कहती है कि आप पैसे निकलवा कर हमें दे दें, पहले शख्स की इजाजत के बगैर। लिहाजा चैलेंज है बहुत बड़ा स्टेट बैंक के लिए। और इस सारे मामले में स्टेट बैंक के एक साबिक बैंकर ने अपना नाम ना जाहिर करने की शर्त पर कहा कि कौमी असम्बली की मंजूरी के बगैर विफाकी हुकूमत के अकाउंट से रकम का अजरा अब इंतहाई एक मुश्किल काम है, एक गैर मामूली काम है, इख्तियार ही नहीं है स्टेट बैंक के पास। लेकिन वक्त दे दिया गया है पीर तक का और कहा गया कि आपने पीर तक पैसे जारी कर रहे हैं, नहीं जारी करेंगे तो मसला होगा। दूसरी जानिब तलत हुसैन, जो कि जिनका टिल्ट बहुत ज्यादा नजर आता है इस हुकूमत की जानिब, जो हमेशा इमरान खान के खिलाफ बात करते हैं, आज उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि 3 वज़रा इस मौजूदा हुकूमत के, पीडीएम के विफाकी वज़रा, 3 उनकी छुट्टी हो सकती है। वो 3 वज़रा कौन से वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले स्टेट बैंक का मसला आपके सामने रख दूं। और इस सारे मामले में स्टेट बैंक के साबिक डिप्टी गवर्नर ने कहा है कि जनाब ये ऐसा ही है जैसे किसी बैंक में पैसे जमा कराने वाले की रजामंदी के बगैर इसकी अकाउंट से अदायगी कर दी जाए, पैसे निकाल ली जाए। इस सारे मामले में फिर वफाकी हुकूमत के एक आला तरीन ओहदे से रिटायर होने वाले ब्यूरोक्रेट ने भी कहा कि आइन के आर्टिकल 190 के तहत अदालत पार्लियामेंट को हिदायत जारी नहीं कर सकती, यही बात कही गई। लेकिन अब अदालत ने तो सारा मलबा स्टेट बैंक पर डाला है, स्टेट बैंक क्या करेगा वो समझ नहीं आ रही। कल का दिन है, चंद घंटे हैं बाकी सिर्फ स्टेट बैंक के पास। और अब सैयद तलत हुसैन की बात करें, जिन्होंने ट्वीट की, वो कहते हैं इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, ये 3 बड़े ओहदेदार हैं। इसहाक डार वजीर खजाना है, ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा है और राना सनाउल्लाह इंटीरियर मिनिस्टर है। इनको सिक्योरिटी चाहिए, इलेक्शन कमीशन को पैसे चाहिए। पैसे किसके अंडर आते हैं? इसहाक डार के। सिक्योरिटी का मामला ख्वाजा आसिफ के, ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा हैं, इनके अंडर पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी आते हैं। ये देखने में आर्मी चीफ के बॉस हैं कानून के मुताबिक, सिर्फ किताबों की हद तक। और इस सारे मामले में अगर मामला करते हैं, इलेक्शन नहीं होते, पैसे नहीं देते, सिक्योरिटी नहीं देते, तो जो क्या होगा, अदालत इस सारे मामले में तौहीन अदालत लगा के इन 3 वज़रा को फारिग कर देगी अगर पंजाब पोल्स में इनकी वजारतों से ताउन ना मिला। ये कौन कहते हैं? तलत हुसैन। वो कहते हैं शहबाज शरीफ भी फारिग होंगे अगर हुकूमत की अकड़ बरकरार रही, यानी कि जो हुकूमत अपनी अकड़ में रही तो फिर जो जनाब क्या मामला तो होंगे, वजीर आजम भी घर को जा सकते हैं। और मरीम नवाज के बारे में यह भी कहा गया है, उन्होंने ट्वीट में अपनी कहा है कि जनाब अगर डिस्क्वालीफाई होते हैं वजीर आजम तो हो जाए, इन्हें कोई मसला नहीं है। और फिर सारे मामले में जो इंतजामी और सियासी कदम रखना डालेगा उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। इनादी सिरी, ये बात की है ये सैयद तलत हुसैन ने। इस सारे मामले में आपको बता दूं कि जनाब दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी जिनकी बात की थी कि वो काफी सरगर्म है, मुज़ाकरात करवाना चाहते हैं। मामला क्या हुआ? सयादी लख ने कल शहबाज शरीफ से मुलाकात की, उसके बाद वो शहबाज शरीफ का पैगाम लेके इमरान खान के पास आए। इमरान खान ने क्या कहा कि मैं मुज़ाकरात के लिए राजी हूं, लेकिन सबसे पहले हमें लगेगा कि अगर यह हुकूमत मुज़ाकरात के लिए संजीदा है तो उसके लिए सबसे पहले हमारी कमेटी जाएगी। जो पाकिस्तान तहरीक साफ ने अपनी कमेटी बनानी है, शायद असद उमर हो, उसके अंदर शाह महमूद कुरैशी और दीगर लोग हों, वो जाएंगे, बात करेंगे। जब चीजें फाइनलाइज हो जाएंगी तो फिर इमरान खान और हो सकता है शहबाज शरीफ एक टेबल पर हों। चीजें काफी हद तक क्लियर हो चुकी थी और मामला यह था कि जनाब ना आपकी ना हमारी, हम कुछ दरमियान वाली बात करते हैं कि अगर पंजाब और केपी में आप इंतखाबात नहीं करवाना चाहते 14 मई को, तो जनाब ऐसा करें पूरे मुल्क में इकट्ठे इंतखाबात करवा लें, लेकिन वो अक्टूबर से पहले होंगे, जून जुलाई या ज्यादा से ज्यादा अगस्त में। ये बात क्लियर हुई थी, काफी हद तक चीजें सेटल हो गई थी और एक टेबल पर बैठने का इत्तेफाक भी हो गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रजामंदी जाहिर कर दी थी, हुकूमत भी राजी हो गई थी। लेकिन उस सारे मामले में फिर जब ये सिंध से अली जैदी को उठा लिया गया और फिर इन सारे मामलात के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने रंग में भंग डाली। वो आए
اور انہوں نے مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کس کی آراء پر یہ بات کی. انہوں نے آ کر کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف سے ان کی بات چیت ہوئی ہے, اور انہوں نے آ کر کہا کہ کون سے مذاکرات, کون سی بات چیت, کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے, کوئی بات چیت نہیں ہوگی, اور جو انتخابات ہیں وہ تو اکتوبر میں ہی ہوں گے, جو کہ الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دی ہوئی تھی 8 اکتوبر کی. تو اس سارے معاملے میں اورنگ میں بھنگ ڈالی اور سارا کا سارا کانا, ساری کی ساری جو بات وہ ختم ہوگی. اصل میں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی چاہتی ہیں کہ یہ جنگ جو ہے سپریم کورٹ کی, جو انتخابات کا رولا پڑا ہوا ہے پنجاب اور کے پی میں, یہ ختم ہو جائے اور ایک ہی وقت میں پورے ملک میں انتخابات ہو جائیں. لیکن کوئی تیسری طاقت ہے جو لندن میں بیٹھی نہیں چاہتی کہ یہ معاملات ٹھیک ہوں, اور اڑ گئی ہے یہ نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی مریم نواز. وہ کہتے نہیں ایسا نہیں ہوگا. پھر اس سارے معاملے میں شاہ محمود قریشی نے بھی بات کی ہے, اور وہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ حکومت کی مذاکرات کی کوئی نیتی نظر نہیں آتی, کیونکہ پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کئی بار کہا گیا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, لیکن ہاں کر کے ساتھ پیچھے سے لندن سے پلان جو ہے منظور نہیں ہوتا ہے اور چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. پھر اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ کل جب علی زیدی کو سندھ سے دھکے مار کر ڈیفینس میں کراچی میں ان کے آفس سے نکالا گیا اور نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا, اور آج صبح تک تو پتہ ہی نہیں تھا کہ جناب وہ کس تھانے میں ہے, کس جگہ پر ہیں. اور اس کے بعد فہد چودھری نے کہا کہ مذاکرات تو دور کی بات, ہاتھ ملانا بھی اب ممکن نہیں رہ گیا, کیونکہ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ مذاکرات ہو, بات ہو, دوسری جانب آپ ہمارے بندوں کو اٹھاتے ہیں, گرفتار کرتے ہیں, پکڑتے ہیں. اعظم سواتی کو اٹھایا آپ نے, وہ علی مین گنڈاپور ابھی تک ذلیل ہو رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے یہ علی زیدی کو اٹھا لیا جو سندھ کے پاکستان تحریک انصاف کے صدر ہیں, پریزیڈنٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے, ان کو اٹھا لیا, نامعلوم جگہ پہ لے گئے, پتہ ہی نہیں کس کیس میں اٹھایا. بعد میں کہا گیا کہ فراڈ کا کیس تھا, کراچی کی ایک عدالت میں ان کے خلاف ایف آئی آر تھی, اس سارے معاملے میں اٹھایا گیا. اس سارے معاملے میں شاہ محمود قریشی کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں بات چیت کے لیے پیرامیٹرز طے کرنا ہوں گے. سب سے پہلے کہ جناب کس حالات میں بات چیت ہوگی, ایک طرف ڈائلاگ کی بات تو دوسری طرف انتقامی کارروائیاں, ایسے نہیں چلے گا کہ آپ ایک طرف چپیڑے مار رہے ہیں سامنے بٹھا کر اور پھر بات کرتے ہیں کہ سلام دو بات کرو, ایسے نہیں چلے گا. علی زیدی اور سیکرٹری جنرل کے پی میں علی امین گنڈاپور گرفتار ہیں, میں روز پیشیاں بھگتتا ہوں, عمران پر نئے کیسز بنائے جا رہے ہیں, یہ شاہ محمود قریشی کہہ رہے ہیں. مذاکرات کی ان کی کوئی نیت ہی نظر نہیں آتی. وہ کہتے ہیں جنہوں نے مذاکرات کرتے ہوتے ہیں ان کی نیتیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, وہ انتقامی کارروائیاں اس طرح نہیں کرتے. اور پھر یہ کہتے ہیں کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں, آئین کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کو تقسیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ توہین عدالت کر رہے ہیں, ملک کو انارکی کی طرف دھکیلنا یہ چاہتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ ہم نے بات چیت سے کبھی انکار نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف نے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ پہل جو ہے وہ حکومت کرتی ہے کیا کرنے میں, جو اپنی انتقامی کارروائیاں کرتی ہے. ڈائلاگ کرنا چاہتے تو بتائیں اس کا ایجنڈا کیا ہوگا. آصف زرداری نے کہا ڈائلاگ غیر مشروط ہونے چاہیے, یہ خوش آئند ہے, ملک کو بھنور سے نکالنے کے لیے پہلی ضرورت نئے انتخابات ہیں. آصف زرداری کہتے ہیں اعتراض الیکشن پر نہیں وقت پر ہے, الیکشن کی ٹائمنگ آپ کے کنٹرول میں نہیں, 2 اسمبلیاں تحلیل ہو گئی, آئین میں یہ قدغن ہے کہ 90 دن کے اندر اندر انتخابات کروانا پڑتے ہیں, وہ آپ کو کروانا پڑیں گے. یہ ساری صورتحال تھی جو کہ شیئر کی سارے معاملے میں. آپ کی اپنی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے دیجیے گا, بہت سارا خیال رکھے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد